बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आसमा शिराजी। प्रोग्राम है फैसला आपका। हाँ, मैं बागी हूँ। ये वो जुमला था जो कि 2002 में जब पाकिस्तान की नेशनल असम्बली का आगाज़ हुआ जनरल परवेज़ मुशर्रफ के दौर में, उस वक्त मैंने पार्लियामेंट कवर करना शुरू की और ये जुमला एक शख्स बहुत अदा करता था। एक वो शख्स जो कि जनरल परवेज़ मुशर्रफ के हथकंडों से नहीं डरा, जनरल परवेज़ मुशर्रफ की धमकियों से नहीं डरा, एक वो शख्स जो कि आमरीत के सामने सीसा पिलाई दीवार बना खड़ा रहा, वो बागी शख्स जिसने बगावत का अलम बुलंद किया इस निज़ाम के ख़िलाफ़, इस पूरे काम के ख़िलाफ़, सियासत को मफादात से बालातर करने के ख़िलाफ़, एक वो शख्स जो अपनी पहचान खुद रखता था। हमने वो भी देखा पार्लियामेंट के अंदर कि उसे एक शख्स ने एक ख़त पढ़ा जिसके ऊपर उन पे गद्दारी का इल्ज़ाम लगा। सिर्फ एक ख़त पढ़ने की सज़ा 6 साल कैद बामुशक्कत काटी है इस एक शख्स ने जो कि बागी है। हमारा राब्ता जेल में भी रहा मखदूम जावेद हाशमी से, एक ऐसे शख्स से जिसने जनरल परवेज़ मुशर्रफ का मुकाबला किया, जिसने आमरीत का मुकाबला किया और जिसने मोहतरम नवाज शरीफ साहब जो कि इस मुल्क में नहीं थे उनके बाद जद्दोजहद का आगाज़ किया। एक ऐसी जद्दोजहद का जिसने मुस्लिम लीग को प्रो एस्टेब्लिशमेंट पार्टी से निकाल कर एक मुज़ाहमती जमात बना दिया। ये सिंबलिज्म था मखदूम जावेद हाशमी का। और वो बागी जो कि आज भी बगावत कर रहा है निज़ाम के ख़िलाफ़ और सियासत को मफादात से बालातर करने के ख़िलाफ़। वो बागी जो कि डिक्टेटर से नहीं डरा, वो कैसे टूटा, उसको क्या हुआ, क्या प्रॉब्लम्स हुई, क्या शिकवा हुआ, क्या शिकायत के मखदूम जावेद हाशमी ने वो पार्टी छोड़ दी जिसके साथ उनका ताल्लुक था, उनकी वाबस्तगी थी। मैं कल खुद लाहौर में मौजूद थी जब 5 घंटे ख्वाजा साद रफ़ीक के घर पर ये मुज़ाकरात हो रहे थे और उनसे कहा जा रहा था कि वो पार्टी से ना निकले। बेगम कुलसूम नवाज शरीफ वहाँ पे पहुँची, उन्होंने मनाया, मगर बात एक ही थी और हाशमी साहब का यही कहना था कि वो किससे बात कर रही हैं और क्यों बात कर रही हैं। बहरहाल ये बहुत सी बातें हैं जो कि उनसे हम पूछेंगे। क्या वजह हुई कि जावेद हाशमी को डिक्टेटर्स नहीं तोड़ सके, रवैयों ने कैसे तोड़ दिया, इस पे हम बात करेंगे। जावेद हाशमी तहरीक इंसाफ में आ गए, उनके आगे के प्लान्स क्या हैं और वो जो सिंबलिज्म की अलामत या वो जो अलामती सियासत करते हैं आगे वो किस तरह से इसको देख रहे हैं, उनसे हम बात करेंगे। आज हमारे साथ वो मौजूद हैं कराची से। अस्सलाम वालेकुम जावेद हाशमी साहब। बीवी, क्या खैरियत है? बिल्कुल ठीक ठाक है हाशमी साहब। मुझे सारे वो पुराने दिन याद आ गए जो कि हम आपके साथ गुजारते थे, मगर मेरा सवाल भी वही है हाशमी साहब, आपका बड़ा प्यारा ताल्लुक था नवाज शरीफ साहब से, बड़ा प्यारा ताल्लुक है उनसे, ने उनकी पार्टी छोड़ी। बीवी, क्या कहा था किसी ने, हमने जिस तरह तुम्हें छोड़ा है हम ही जानते हैं। वो बात ये है कि जो ताल्लुक था साथी वो रहेगा इंशाल्लाह और उसमें कभी भी नहीं आएगी। और ये भी हकीकत है कि पार्टी छोड़ते हुए जब हम सब मिलके बैठे थे और बेगम कुलसूम भी बैठी थी तो हम सब की आंखें नम थी और मेरी भी आंखें नम थी। मैंने कोई अपने इस फैमिली को, खानदान को जैसे छोड़ रहा हो, कैफियत यही थी। लेकिन मैं एक बात उनको कह रहा था कि मुझे मुशर्रफ तो कभी न दबा सका, उसका जो माशाल्लाह था वो ना दबा सका। मेरी अपनी पार्टी ने मुझे बिल्कुल क्यों ऐसा किया, जो मैं मुझ पे बीमारी का हमला हुआ तो मैं उसके मुकाबले भी खड़ा हो गया। मैंने कहा मैं लड़ूंगा इस बीमारी के साथ और इस बीमारी को भी डिफीट दूंगा, क्योंकि अल्लाह का हुक्म है कि बीमारी के खिलाफ जंग करो। मैंने वो जंग की, उसको भी शिकस्त दी मैंने, लेकिन मैं शायद शिकस्त खा गया अपनों से और उनके अपनों की कर्म नवाजियों से। मैं समझता हूँ मैं इल्ज़ामात नहीं लगाना चाहता इसमें, ये शायद यही होनी थी। मैं 4 साल से जब से असेंबली शुरू हुई है मैं किसी कमेटी का मेंबर नहीं हूँ। मैं पार्टी की किसी मैनिफेस्टो कमेटी, कोर कमेटी, मैं उनका चेयरमैन तो छोड़े मैं उनका मेंबर भी नहीं हूँ। मुझे एक तरफ
اٹھا کے پھینک دیا گیا. تو میں نے یہی پوچھ رہا تھا کہ میں آخر میں کام اپنی صلاحیتوں کے مطابق کرنا چاہتا تھا. ہاں میں باغی جو بات ہے باغی اپنی بغاوت جاری رکھنا چاہتا تھا. مجھے کیوں نہیں کام کرنے دیا؟ سارے دروازے بند کر کے میں ایک بند کمرے کے اندر 4 سال گزارے جو پرویز مشرف کی قید سے تھوڑے سے زیادہ سخت تھے. میں اس کا تذکرہ بھی کرتا رہا ہوں لیکن میری بدقسمتی کہ میری تمام صدائیں وہ صدا و صحرا تھی. تو میری کسی نے 4 سال میں میاں صاحب سے آج وہ فرماتے ہیں میں نے خدا حافظ نہیں کہا. عجیب بات ہے میاں صاحب سے میری تنہائی میں ملاقات 4 سال میں 2 دفعہ ہوئی ہے. صرف 2 بار آپ کی ملاقات ہوئی. ہاشمی صاحب میں چاہتی ہوں کہ آج آپ سارے شکوے بتائیں جو کہ آپ کے تھے اور بیگم صاحبہ آپ کو بھائی کہتی تھیں. وہ یہ مانتی تھیں کہ آپ کو تحریک کے ان دنوں میں ان کے ساتھ کھڑے تھے جب کوئی اور نہیں کھڑا تھا. تو پھر کیا ہوا؟ کیوں یہ دوریاں تھیں؟ کیوں آپ کو ایکسیپٹنس نہیں ملی پاکستان مسلم لیگ نواز کے اندر؟ بی بی میں نے اتنا اپنا گلے شکوے کہیں کیے نہیں، یہاں بھی نہیں کرنا چاہوں گا. میں یہ سمجھتا ہوں کہ پارٹی کے لیے میری کوئی اگر غلطی تھی مجھے بتائی جاتی. میں نے رات بھی یہی کہا بیگم صاحبہ سے، میری بہن تھی، میں نے ان سے بھی کہا مجھے کچھ تو بتایا جائے میں نے کیا غلط کیا. میں نے پارٹی کے لیے جو اپنا قربان کر سکتا تھا وہ میں نے کیا مشکل حالات میں بھی. لیکن جب یہ رستے آگے بڑھے تو مجھے بالکل ایک طرف بٹھا دیا گیا. تو میں نے سوچا کہ میں یا تو اپنی ان صلاحیتوں کو چھوڑ کے سیاست سے دستبردار ہو جاؤں. اس کے اوپر میں تقریباً کنونس ہو چکا تھا. تو کہ اس دوران دوستوں سے باتیں ہوئی تو انہوں نے کہا کہ آپ اس ملک کا سرمایہ جو آپ کے سینے میں ہے، جو آپ کی کام کرنے کی تھوڑی بہت آپ کی اس ایج میں بھی آپ کے اندر صلاحیت ہے، تو آپ کیوں اپنی قوم کو اس سے محروم کیوں کرتے ہو؟ تو اس صورتحال میں وہ گلے شکوے اپنی جگہ، لیکن حقیقت یہ ہے کہ میرے پاس کوئی کام کرنے کے لیے نہیں تھا. میں جب بھی گیا ہوں میں میاں صاحب سے خود درخواست کر کے کہ لاڑکانہ میں یہاں وہاں کسی طرح تقریر کرنی ہو تو میں ان سے درخواست کرتا تھا. تو اس لیے میں نے کوششیں کی. اب میری ہمت جواب دے گئی تھی اور میں نے رات بھی ان سے یہی کہا کہ جو آپ مجھے اب کہہ رہے ہیں کہ میں آپ میری صلاحیتوں کے بارے میں سوچا جائے گا، آپ ایک ڈیڈ جو مردہ آدمی ہے اس سے بات کریں. مجھے تو 4 سال ایک مردہ کے طور پر رکھا گیا پارٹی میں اور میں کوئی اس کے لیے ایک کام کرنے کی اجازت بھی نہیں تھی. تو اب آپ اس مردہ سے جو گفتگو کر رہے ہیں میں ڈیڈ پرسن ہوں. آپ جتنی باتیں کریں گے میں کیا سنوں گا؟ تو یہ مجھے میرا دکھ تھا کہ میرا کوئی یہ نہیں. میں نے کہا کہ مجھے پارٹی سے اس طرح سائڈ پہ کر دینا، یہ آپ میرے ساتھ یہ زیادتی تو میں برداشت نہیں کرتا. اس کا میں باغی ہوں. میں نے پھر بغاوت کی ہے اور بغاوت جو کی ہے وہ اپنے ذہن سوچ فکر کو آگے بڑھانے کے لیے کی ہے. ملک اور قوم کو اپنے دکھ سکھ کو جو ہے ان کو بلا کے قوم کے دکھ سکھ اور پریشانیوں میں اس کے ساتھ آگے چلنے کا جو عزم کیا تھا اسی بنیاد پہ میں کھڑا ہوا ہوں. اور اس وقت یہ عجیب اتفاق ہے کہ مجھ سے عمران خان نے مجھے ملا اور یہ کہا عمران نے کہ میں پاکستان کے لیے چاہتا ہوں جو آپ کریں گے اپنے معاملات میں آپ کے سپورٹ کرتا ہوں کہ آپ اٹھ کے پاکستان کے لیے میں میرے لیے کچھ نہ کریں پاکستان کے لیے کیوں نہیں کرتے. تو میری ایک چونکہ میرے دل میں تھی کہ اب میں بالکل ایک بیکار ٹکڑے کی طرح ایک ڈیڈ پرسن کی طرح رکھ دیا گیا ہوں ایک مردہ خانے میں. تو میں اس سے پھر
میں بغاوت کی اور اپنی ان تمام جو رکاوٹیں تھیں ان کو توڑ کے میں نے عمران خان کی بات مانی سے ہے اور لیکن میں تبدیل نہیں ہوا. میں جیسا تھا ہوں اس پارٹی میں باتیں کرتا تھا اس پارٹی میں بھی کروں گا. میں نے اپنے آپ کو چینج نہیں کیا. میں اسی طریقے سے اس بغاوت کو جاری رکھوں. ہاشمی صاحب پارٹی کے MLN کے اندر بہت سارے لوگ ایسے ہوں گے جو کہ نہیں چاہتے تھے کہ آپ اور میاں صاحب کی قربت ہو.